बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़हर अली हूँ और आप देख रहे हैं डेली मैदान। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ खैबर पख्तूनख्वा असम्बली सेक्रेटेरिएट में। यहाँ आज मेरे अक़ब में जो दरवाज़ा नज़र आ रहा है ये सूबाई असम्बली का ओल्ड असम्बली हॉल है, जिसको जरगा हॉल कहते हैं। यहाँ पे अरकानी असम्बली के लिए जो खैबर पख्तूनख्वा माइन एंड मिनरल्स एक्ट 2025 के हवाले से ब्रीफिंग का अहतमाम किया गया है। ब्रीफिंग का आगाज़ अभी कुछ देर कबल हो चुका है, ताहम हुकूमती अरकान समेत अपोजिशन के रुकन निसारबाज ने इस एक्ट पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया और एक मरहले पे अरकान के दरमियान अच्छी खासी गर्मा गर्मी भी देखने में आई। इस दौरान PTI के जो बाजोड़ से MPA हैं अनवर ज़ेब, उन्होंने बाकायदा ऐलान किया कि जब तक हुकूमत इस बिल के हवाले से बानी PTI को जो कि अडियाला जेल में बंद हैं उनको एतमाद में नहीं लेती, हम इस हवाले से कुछ सुनने के लिए तैयार नहीं हैं। अनवर ज़ेब के साथ ही PTI के तकरीबन 10 से 15 अरकानी असम्बली वो ये हॉल छोड़ के बाहर जा चुके हैं। अंदर दोबारा फिर अभी कुछ देर पहले दोबारा कार्रवाई का आगाज़ हो गया है। हम अभी अरकानी असम्बली के पास जाएंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि वो किस लिए इस बिल के हवाले से, इस एक्ट पर रद्द अमल का इजहार करते हैं और इस मुस्तविद कानून में ऐसा क्या है कि जो अरकान इस बारे में कुछ सुनने के लिए भी तैयार नहीं है। तो आप हमारे साथ रहिए और हम अरकानी असम्बली के पास जाते हैं। मर्दान से रुकने सूबाई असम्बली अब्दुल सलाम आफरीदी साहब, सर आपने ये ब्रीफिंग के आगाज़ में आपने इतराज़ उठाया, तो आपका इतराज़ किस बात पे था और आप ये अब छोड़ के बाहर आ गए, तो क्या ये हतमी फैसला है कि आपने इस एक्ट के खिलाफ ही आपने वोट डालना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर आज जो असम्बली का सेशन तो नहीं हो सकता, ब्रीफिंग के लिए गवर्नमेंट और अपोजिशन तमाम ये बिल हमें वफाक की तरफ से आई हुई है और इस बिल के बारे में अभी ब्रीफिंग नहीं देनी। तो मेरा पहला सबसे उस पर एतराज़ यही मैंने उठाया कि यह बिल चूँकि वफाक ने भेजा, वफाक की हुकूमत फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है, हम उस गवर्नमेंट को मानते नहीं, क्योंकि उधर जो लोग बैठे हुए वो अवाम के मुस्तरशिद लोग हैं, अवाम के सिलेक्ट लोग वो नहीं है। वो तो बेशरम बेहया, उनको में शर्म में नहाया है, उनमें अवाम ने मुस्तरद करके फिर भी वो उधर बैठे हुए। तो जब वो हम मानते नहीं उस गवर्नमेंट को, तो उनके भेजे हुए बिल पे हम बात इधर क्यों करें? ये ना हम सुनते हैं, ना इस पर बात करते हैं, ना इसको हम वोट देंगे। और दूसरी हमारी ये थी कि जब तक खान साहब खुद जेल से बाहर आके इसको अपने एक्सपर्ट्स वगैरह के साथ इस बिल पे वो गौर हो, उसके बाद वो अगर हमें कहे खान साहब कि इस बिल को पास करने तो हम पास इस पर फिर वोट देंगे। आप लोग हिमायत नहीं करेंगे इसकी? बिल्कुल मुखालिफत ही करेंगे, हिमायत नहीं मुखालिफत ही करेंगे। नेशनल पार्टी के रुकन सूबाई असम्बली निसारबाज इनका एक दो ठोक मौक़िफ़ है, इनकी जमात का भी और इनका भी, जिनके उन्होंने आज बरमला इजहार किया। हम निसारबाज साहब से ये जानने की कोशिश करते हैं कि वो जो इस बिल को सूबे के मफादात के खिलाफ जो समझते हैं, तो वो असल कहानी क्या है? वो क्यों इस बिल को बिल्कुल सूबे के लिए एक KP के दुश्मन कानून समझते हैं? तो वजह क्या है? देखिए, हम समझते हैं कि जो ये एक कमेटी बनाई गई है पेट्रोल के सतह पर SIFC की तरफ से एक ड्राफ्ट हमारे सूबे को भेजना, चूँकि यहाँ से पहले 2017 एक्ट मौजूद है और उस एक्ट का फ़ायदा ये हो रहा है 2017 के बाद कि हमारी रेवेन्यू 1 अरब से बढ़कर 10 अरब तक पहुँच गई, उसका फ़ायदा हो रहा है। तो एक नया ड्राफ्ट SIFC की तरफ से भेजना और उसमें ऐसी शक्ल डालना, 129 पेजेस है मेरे ख्याल में, जो सरीहन 18वीं तरमीम के ख़िलाफ़ है। जैसे मैं आपको बता सकता हूं कि इस बिल में जो सेक्शन 20 है वो आप गौर से पढ़ लें, वो सरीहन जो है ना 18वीं तरमीम के ख़िलाफ़ है। देखिए, सूबाई खुद मुख्तारी को छेड़ा गया है इस बिल में। सूबाई खुद मुख्तारी इस मुल्क में जितनी भी प्रोग्रेसिव पार्टी थी, जितनी भी नेशनलिस्ट पार्टियाँ थीं, उन्होंने बहुत मेहनत करके 18वीं तरमीम को पास किया था। अब उसी तरमीम को रोल बैक किया जा रहा है और ये ख्वाहिश हमारे मुल्क की मुक़द्दर क़ुव्वतों की बहुत पहले से थी। 2013 से लेकर आज तक इन लोगों की ख्वाहिश है कि किसी भी तरीके से ये जो सूबाई खुद मुख्तारी आई है, पेट्रोल डिसेंट्रलाइज हो चुका है, इसे दोबारा किस तरह हम सेंट्रलाइज करें। जबकि मादिनियात हमारे सूबे के हैं, यहाँ उसके लिए एक डिपार्टमेंट मौजूद है, तो फिर इस बिल के हवाले से पेट्रोल की तरफ से हमें क्या कौन सी तजावीज़ चाहिए? ये तो हमारी मर्जी है कि हम अपनी कानून साजी कर सकें या हम दुनिया को बुला सकें कि आप आइए यहाँ पे जो करें सरमायाकारी करें। सरमायाकारी के लिए माहौल प्रोवाइड करना ये मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का काम है। आप माहौल प्रोवाइड नहीं कर सकते, अमन इधर नहीं ला सकते, और आप चाहते हैं कि हमारी ही मादिनियात के लिए आप कानून साजी करें और वह जो वजारत पेट्रोलियम है वो हमारी सूबे की जो है ना, या जो मिनरल डिपार्टमेंट है उसका एक मेंबर इधर बैठेगा और हमें तजावीज़ देगा। ये हमारी मादिनियात की जो है ना लूटने के लिए एक सॉफ्ट तरीका है, ताकि कल ये कहे कि भाई तो कानून साजी हो चुकी है और हमारे जो NLC है और FWO है और यह SIS है, इसलिए ये तीनों महकमे ने वहाँ लीज कर डाली है,
تو لہٰذا ہم کسی چیز کو لوٹ نہیں رہے, قانونی طور پر نکال رہے ہیں. اس سے پہلے بھی یہ لوگ لوٹ رہے تھے, آج تک لوٹ رہے ہیں. لیکن ہمارے پاس ایک جواز ہے کہ جب بھی ہم میڈیا میں سامنا کرتے ہیں, جب بھی ہم فلور پہ بات کرتے ہیں کہ بھئی ہمارے وسائل پر آئین میں تو ہمیں اختیار ملا ہے لیکن عملاً ہمیں اختیار نہیں دیا جا رہا. جیسا کہ میں وزیرستان کے کاپر کا مثال دیتا ہوں, وزیرستان سے پچھلے 10 سال سے کاپر نکالا جا رہا ہے, لیکن اس کاپر کا جو ریونیو جنریٹ ہوتا ہے اسی پختونخوا کی جو ہماری ڈپارٹمنٹ ہے اس میں ایک بھی روپیہ ان کو نہیں دیتے. تو یہ کہاں چلا جاتا ہے؟ جب آپ کے کاپر کے مائن پر کچھ نہیں ہوتا اور یہاں ہمارے جو چھوٹے لوگ ہیں اور یہاں چھوٹے مائن کاروبار کرتے ہیں ان کو فون کالز بھی آتے ہیں, دھمکیاں بھی ملتے ہیں, بت ابوسی مانگے جاتے ہیں, اور آپ لوگ بھی کہتے ہیں کہ نہیں ہم آپ کو انوسی نہیں دے سکتے, یہاں بدامنی ہے لہٰذا آپ ادھر کنکنی نہ کریں. تو یہ سارے مسائل ہیں اور یہ بل جو ہے نا امریکن کی خواہش پہ آیا ہے. امریکہ چاہتا ہے کہ وہ چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یہاں جو معدنیات ہیں وہاں پہ لیزز کرے اور یہاں سے جو چیزیں وہ اٹھائے جائے. جیسے ابھی ٹرمپ نے کھول کر کہا تھا کہ یہ جو یوکرائن کا مسئلہ ہے وہاں پہ ہم نے انویسٹمنٹ کیا ہے, لہٰذا اگر یوکرائن ہم سے پروٹیکشن چاہتا ہے تو ہمیں اپنے معدنیات میں 50% شیئرز دے تو میں ان کو روک دوں گا. تھینک یو سو مچ. اس سے پہلے آپ نے ایک موقف اپنایا کہ جب تک آپ کے جو لیڈر ہیں جو اڈیالہ جیل میں بند ہیں ان سے مشاورت نہیں ہوتی آپ اس کی حمایت نہیں کر سکتے. تو کیا آپ کا موقف یہ ہے کہ عمران خان کو جیل سے باہر نکالا جائے, ان سے اس حوالے سے ان کو اعتماد میں لیا جائے, یا آپ اس بل کو سرے سے خیبر پختونخوا کے مفادات کے خلاف سمجھتے ہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے نا کہ ہمارا لیڈر عمران خان ہے, وہ تقریباً 2 سالوں سے جیل میں ہے. یہ ایک سینسٹیو مسئلہ ہے اور یہ ہماری جینے اور مرنے کا مسئلہ ہے. تو جب تک ہمارا لیڈر ہمیں کوئی انسٹرکشن نہ دے, ان کو کوئی اعتماد میں نہ لے تو ہم بالکل نہ اس پہ ڈبیٹ کر سکتے ہیں نہ ہم اس میں بیٹھتے ہیں, کیونکہ اس بل پہ آپ کا تعلق میڈیا سے ہے. آپ اگر عوامی حلقوں میں دیکھ لیں تو لوگوں کا کیا خیال ہے, اس بل پہ تحفظات ہے لوگوں کا کہ نہیں ہے؟ تو ہم تو عوامی نمائندے ہیں. جب عام لوگوں کا تحفظات ختم نہ ہو جائے تو ہم بالکل اس بل کے حق میں نہیں ہے اور نہ ہم سننے کے لیے تیار ہے اور نہ ہم پاس کرنے کے لیے تیار ہے. ہمارے ساتھ مرجر سے پہلے جو وعدے ہوئے تھے کدھر گئے وہ وعدے؟ یہ وہ اسی طرح کا اہم مسئلہ ہے. ہمارے ساتھ 1000 بلین روپے کا وعدہ کیا گیا تھا مرجر سے پہلے, تو وہ کدھر گئے وہ 100 ارب روپے؟ ہمارے روڈز کنڈرات میں تبدیل ہے, ہمارے لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے, ہمارے علاقوں میں امن نہیں ہے. ایک مائن منرل مرجز لا کے پاس یہ باقی ہے, یہ بھی ہم سے لے رہے ہیں. بجلی پہ ہمارے صوبے کی پیداوار ہے لیکن قبضہ مرکز کا ہے. ٹیول ہمارے کے پی کا پیداوار ہے خیبر پختونخوا کا, لیکن قبضہ مرکز کا ہے اس کے اوپر. تو اسی طرح باقی چیزوں کا ہمیں ان کو اسی طرح اجازت نہیں دیتے ہیں. اور سب سے پہلی بات جو ہے ہمارا لیڈر جیل میں ہے, ہم ان کے سپاہی ہے. جب تک خان صاحب کو اس بل کے بارے میں اعتماد میں نہ لیا جائے تو ہم بالکل اس کے حق میں بات نہیں کرتے اور نہ اس میں بیٹھتے ہیں. خیبر پختونخوا حکومت اور محکمہ معدنیات کی جانب سے اراکین صوبائی اسمبلی کے لیے خیبر پختونخوا مائن اینڈ منرلز ایکٹ 2025 کے حوالے سے جو بریفنگ سیشن کا اہتمام کیا گیا تھا, اراکین اسمبلی کی شدید رد عمل کے بعد اور ان کے تحفظات کے اظہار کے بعد اسپیکر صاحب اس بات پر مجبور ہو گئے کہ وہ اراکین اسمبلی کو 1 ہفتے کا ٹائم دیں تاکہ ڈپارٹمنٹ ان کو ضروری ڈاکومنٹس ان کو فراہم کر سکے تاکہ اراکین اسمبلی مکمل تیاری کے ساتھ آ کے بریفنگز میں بیٹھ سکیں اور ڈپارٹمنٹس اور حکومت اس حوالے سے اپنے تحفظات کے حوالے میں اظہار کر سکیں. ہم توقع کرتے ہیں کہ اراکین اسمبلی صوبے کے مفاد میں اس ہونے والی اس اہم قانون سازی کے ضمن میں اپنی آئینی اور جمہوری اور سیاسی ذمہ داریاں احسن انداز میں نبھانے کی بھرپور کوشش کریں گے. کیمرہ مین امر الہی کے ساتھ اظہر علی, میدان ڈیجیٹل, پشاور.